पाकिस्तान ने राफेल तैयारे गिराए, भारत के अंदर से एक और गवाही। लोकसभा के रुकन अमरिंदर सिंह राजा ने पाक भारत जंग में राफेल गिरने की तस्दीक कर दी। कहा पंजाब के बसियाना एयरफोर्स स्टेशन के पास लड़ाका तैयारे का टेल गिरा, जिस पर राफेल का सीरियल नंबर भी था। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की वार्निंग काम आ गई। एफबीआर ने शुगर मिल्स के डायरेक्टर्स की फहरिस्त पेश कर दी। बताया शुगर मिल्स की मलकियत में तब्दीली का अपडेट डाटा एससीसीपी के पास होगा। रियाज फतियाना बोले चीनी के मामले पर 287 अरब का धोखा हुआ। मुइन आमिर पीरजादा ने फसाद की जड़ शुगर एडवाइजरी बोर्ड को करार दिया। कहा सदर और वजीर आजम अवाम को लूट कर पैसे जेबों में डाल रहे हैं। चीनी का बहरान, अवाम परेशान। डीलर्स और शुगर मिल मालिकान का चीनी खरीदो फरोख्त पर तनाज़ा हल न हो सका। लाहौर के बाजारों में आज भी सप्लाई मुअत्तल। कई इलाकों में चीनी की किल्लत। जहां चीनी दस्तयाब है वहां दाम बेलगाम, 180 से 190 रुपए फी किलो तक फरोख्त। पंजाब भर में चीनी मुकर्रर निर्खों पर फरोख्त न करने पर क्रैकडाउन। 134 अफराद को गिरफ्तार किया गया, 8 मुकदमा दर्ज। वज़ीर आज़म से किर्गिस्तान के आला सतह वफ्द की मुलाकात। शहबाज शरीफ का दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन में पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। कहा दो तरफा मुआहदे तिजारत, तवानाई, ताउन, रवाबित और अवामी तबादलों के फरोग में अहम किरदार अदा करेंगे। एमओयूज को ठोस नताइज में तब्दील करने के लिए मौसर हिकमत अमली पर गौर। सियासी और जमहूरी तरीके से हुकूमत गिरा कर दिखाओ। वजीर आला केपी अली अमीन गंडापुर का चैलेंज। कहा 5 अगस्त को मुल्क भर से एहतजाज के लिए निकलेंगे। जैसे ही एहतजाज की कॉल देते हैं गिरफ्तारियां शुरू हो जाती है। बानी के साथ खड़े हैं, खड़े रहेंगे। शराब और असलहे बरामदगी केस में अली अमीन गंडापुर ने सरेंडर कर दिया। जमात इस्लामी के हक 2 मार्च को इस्लामाबाद जाने से रोकने की कोशिश। पुलिस की भारी नफरी ने मंसूरा को घेरे में ले लिया। तमाम गेट की नाकाबंदी, वाटर कैनन और कैदियों की वैन मंसूरा के बाहर मौजूद। जमात इस्लामी की क़यादत और सूबाई वज़रा में मुज़ाकरात जारी। और पंजाब में जिले की सतह पर सरकारी अस्पतालों में एंजियोप्लास्टी का आगाज। 16 अजला में कैथ लैब का क़याम। वज़ीर आला मरियम नवाज का बेहतरीन कार्डियोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल करने का हुक्म। कहा अजला में कैथ लैब बनाने से मरीजों को बड़े शहरों का रुख नहीं करना पड़ेगा। मरीजों को फौरी रिलीफ मुमकिन हो सकेगा। इलाज की बेहतरीन सहूलतें घर की दहलीज पर मयस्सर होंगी। इसराइल को तस्लीम करने का कोई मंसूबा नहीं। पाकिस्तान का दो टोक ऐलान। मसला फ़लस्तीन के हल तक उसूली मौक़िफ़ पर कायम है। फ़लस्तीन के साथ मसला कश्मीर के पुरअमन हल के लिए हर बार आवाज़ उठाई। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात बहुत मुफीद रही। मार्को रूबियो को बताया मुज़ाकरात के बगैर ख़ित्ते में अमन मुमकिन नहीं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा भारतीय लीडरों के मुतज़ाद बयानात की वजह से पाकिस्तान अलर्ट। सीज़ फायर पर अमल दरामद हो रहा है। भारत के साथ डायलॉग होगा तो जामे होगा। सिंध तास मुआहिदा एक तरफा तौर पर कोई भी ख़त्म नहीं कर सकता। पाकिस्तान का पानी रोका गया तो ऐलाने जंग तसव्वुर होगा। अमरीका से टैरिफ पर मुआहिदा 2 से 3 रोज में हो जाएगा। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का वक्त आ गया। ग़ाज़िबाना कब्ज़ा ख़त्म किया जाए। पाकिस्तान का फौरी और मुस्तकिल जंग बंदी का मुतालबा। गाज़ा में खुराक की फराहमी यकीनी बनाई जाए। इसराइल को जंगी जराइम पर करार वाकई सजा दी जाए। इसहाक़ डार का 2 रियासती कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा देरीना मसला सिर्फ सियासी नहीं, आलमी ज़मीर पर धब्बा और बैनुल-अक़वामी अमन और सलामती के लिए भी खतरा है। गाज़ा बैनुल-अक़वामी क़वानीन और इंसानी उसूलों का कब्रिस्तान बन चुका। नायब वज़ीर आज़म की कुवैत के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, खुराक, सलामती और दिफा में ताउन पर मुशावरत। दोनों रहनुमाओं का फ़लस्तीनियों के खिलाफ इस्राइली मुज़ालिम पर इज़हार तशवीश। न्यूयॉर्क में सऊदी अरब और फ्रांस की मेज़बानी में 2 स्टेट समिट जारी। आज़ाद रियासत फ़लस्तीनियों का हक़ है, इनाम नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस का खिताब। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान का कहना है कि फ़लस्तीनी अवाम को एक मुत्तहिदा नुमाइंदगी की ज़रूरत है और वो फ़लस्तीनी अथॉरिटी है। अमरीका ने 2 स्टेट कॉन्फ्रेंस को पब्लिक स्टंट करार देकर मुस्तरद कर दिया।
لڑائی میں وقفہ، امداد بحال، لیکن غزہ میں فلسطینیوں کا قتل عام۔ 24 گھنٹوں میں مزید 89 فلسطینی شہید، 14 افراد غذائی قلت سے جان کی بازی ہار گئے۔ شہداء کی تعداد 59,921 ہو گئی۔ غزہ میں قحط کی صورتحال حقیقی ہے۔ ٹرمپ نے نیتن یاہو کے بیان کی نفی کر دی۔ مستقبل میں امدادی کیمپ قائم کرنے کا اعلان۔ وزیر اعظم سے کرغزستان کے اعلیٰ سطح کے وفد کی ملاقات۔ شہباز شریف کا دونوں ملکوں کے درمیان تعاون میں پیش رفت پر اطمینان کا اظہار۔ کہا دو طرفہ معاہدے تجارت، توانائی، تعاون، روابط اور عوامی تبادلوں کے فروغ میں اہم کردار ادا کریں گے۔ ایم او یوز کو ٹھوس نتائج میں تبدیل کرنے کے لیے مؤثر حکمت عملی پر زور۔ چینی کا بحران، عوام پریشان، ڈیلرز اور شوگر ملز مالکان کا چینی خرید و فروخت پر تنازع حل نہ ہو سکا۔ لاہور کے بازاروں میں آج بھی سپلائی معطل، کئی علاقوں میں چینی کی قلت، جہاں چینی دستیاب وہاں دام بے لگام، 180 سے 190 روپے فی کلو تک فروخت۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں چینی مقررہ نرخوں پر فروخت نہ کرنے پر کریک ڈاؤن، 134 افراد گرفتار، 8 مقدمات درج۔ بجلی صارفین کے لیے اچھی خبر، 3 ماہ کے لیے 1 روپے 75 پیسے فی یونٹ سستی ہونے کا امکان۔ نرخوں میں کمی کے لیے وفاقی حکومت نے نیپرا میں درخواست دائر کر دی۔ عوام کو 53 ارب 39 کروڑ روپے کا ریلیف ملے گا۔ اطلاق کے الیکٹرک سمیت ملک بھر کے صارفین کے لیے ہوگا۔ چلاس میں سیلابی ریلے میں بہنے والے سیاحوں کی 90 روز بھی تلاش، پاک فوج اور ریسکیو اہلکاروں کا سرچ آپریشن جاری۔ لینڈ سلائڈنگ اور سیلاب سے ہر طرف تباہی کے مناظر، درجنوں مکانات تباہ، مال مویشی بہہ گئے۔ گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور پنجاب میں مزید موسلادھار بارشوں کی پیش گوئی۔ پنجاب کے دریاؤں اور ندی نالوں میں طوفانی کا الرٹ جاری۔ دریا سندھ میں گڈو اور سکھر بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب، لیا کے رشیبی علاقے زیر آب، ہزاروں ایکڑ پر فصلیں تباہ۔ بانی پی ٹی آئی کو فوری ریلیف نہ مل سکا، 9 مئی کے مقدمات میں ضمانت کی درخواستوں پر سماعت 12 اگست تک ملتوی۔ چیف جسٹس یایا آفریدی کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے وکیل صفائی سلمان صفدر کی درخواست پر سماعت ملتوی کی۔ اگلے ہفتے کی تاریخ دینے اور نوٹس جاری کرنے کی استدعا مسترد۔ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں، ان کے بیٹے والد سے ملنا چاہیں تو مل سکتے ہیں، سیاست میں بھی حصہ لے سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کے پروگرام ندیم ملک لائیو میں گفتگو، کہا سلیمان اور قاسم کو قانون کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ پنجاب اسمبلی میں حکومت اور اپوزیشن آمنے سامنے، پہلے ایوان میں ہاتھا پائی، پھر باہر تو میں۔ اجلاس کے دوران حزب اختلاف کے خالد نثار ڈوگر نے حکومتی رکن حسان ریاض کو مکہ مار دیا۔ حسان ریاض کا جوابی وار، قائم مقام اسپیکر نے خالد نثار اور شیخ امتیاز کو 15 سیشنز کے لیے معطل کر دیا۔ 9 مئی کیسز میں سزا، الیکشن کمیشن نے اعجاز چودھری، احمد خان بچھر اور احمد چٹھا کو نااہل قرار دے دیا۔ نوٹیفیکیشن جاری، تینوں نشستیں خالی قرار۔ بیرسٹر گوہر نے الیکشن کمیشن کو متعصب قرار دے دیا، کہا اب یہ سلسلہ رکنا چاہیے، جمہوریت داؤ پر لگ چکی ہے۔ انسداد حیضہ کے لیے قومی پروگرام کا افتتاح، ہمارا پرائمری ہیلتھ کیئر سسٹم مؤثر نہیں، نظام کو بدلنا ہوگا، صحت کے بنیادی نظام کو مضبوط کر رہے ہیں، سب نے مل کر بچوں کو بیماریوں سے محفوظ بنانا ہے۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا تقریب سے خطاب۔ کراچی میں لٹیروں نے ایک اور زندگی چھین لی، گلزار ہجری میں ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے شہری جاں بحق، پولیس نے 2 ملزمان کو مقابلے کے بعد گرفتار کر لیا۔ مقتول مرکوٹ کا رہائشی اور 4 بچوں کا باپ تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دورہ چین کا اشارہ، ہو سکتا ہے کہ خود چین جاؤں، صدر شی جن پنگ نے دعوت دے دی، سوشل میڈیا پر پیغام۔ سویڈن میں امریکہ اور چین کے تجارتی مذاکرات جاری، جلد ڈیل کا امکان۔ نیو یارک کے علاقے مین ہیٹن میں مسلح شخص کی فائرنگ، پولیس افسر سمیت 4 افراد ہلاک، حملہ آور دماغی مرض کا شکار اور لاس اینجلس کا رہائشی تھا، واقعے کے بعد خود کو گولی مار دی۔ نیو یارک پولیس کی پریس کانفرنس۔